नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे हाजियों के हज से मुतालिक मुश्किलात की। पाकिस्तान में रवा साल मजमूई कोटा के तहत 1,80,000 पाकिस्तानी हुजाज इकराम ने हज का फरीज़ा अदा करना था। इनमें से निस्फ हुजाज इकराम को सरकारी हज स्कीम और निस्फ को प्राइवेट हज ऑर्गेनाइजर्स ने हज जैसे मजहबी फरीज़े की अदायगी कराना थी, लेकिन वजारत मजहबी उमूर की तरफ के मुताबिक इस बरस प्राइवेट हज के तहत सिर्फ 23,620 अफराद ही हज का फरीज़ा अदा कर सकेंगे, जबकि बाकी तकरीबन 67,000 अफराद सऊदी अरब नहीं जा सके। वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर सरदार यूसुफ ने निजी स्कीम के तहत 67,000 आज़मीन के हज पर जाने और ना जाने से सवाल का वाज़ेह जवाब देने से गुरेज किया है। उन्होंने मज़ीद क्या कहा है, ये भी देख लेते हैं। प्राइवेट हज ऑपरेटर के जरिए जिन लोगों ने दरख्वास्तें दी थी, तो उनकी सारी दरख्वास्तें जो एक्सेप्ट नहीं हुई, वो मसला इस तरह रह गया है और पोर्टल बंद हो गया। मेरी वहाँ के जो वज़ीर हज और उम्रा हैं मुलाकात हुई, मैंने गुजारिश की कि हमारा जो पाकिस्तान का कोटा है वो 1,00,000 तकरीबन 80,000 है और ये पाकिस्तान का कोटा है। हमारी ख्वाहिश है कि इस कोटे के मुताबिक जो कोई भी पाकिस्तान से अप्लाई करता है उसको इजाज़त मिलनी चाहिए, इसलिए आप मेहरबानी करके इसको एक्सटेंड करें। 10,000 मजीद उन्होंने जो कोटे की इजाज़त दी है। ये प्राइवेट जो कोटा था ये उसका हिस्सा था जिसकी इजाज़त दी गई है। तो गुफ्तगू आपने मुलाहिज़ा की, इसी पर बात कर लेते हैं। हमें ज्वाइन कर लिया है साबिक वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर नूरुल हक कादरी साहब ने। कादरी साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। अब इतनी बड़ी तादाद में जो पाकिस्तानी आज़मीन हज हैं जिन्होंने इस साल हज पर जाना था वो नहीं जा पाएंगे, आपके ख्याल में ये कमी कोताही कहाँ रह गई और इस मसले को अब कैसे हल किया जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आपका कि इतने अहम इशू पर आपने सबकी तवज्जो दिलाई है और इस हवाले से एक बहुत बड़ी तशवीश पाई जाती है पूरी पाकिस्तानी कौम में, और ख़ासकर जो आज़मीन हज जो प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स के साथ उन्होंने अपनी दरख्वास्तें जमा कर दी थी और वो इंतज़ार में थे कि कब उनको शेड्यूल आएगा और कब उनके जाने की तैयारी होगी। वो एक बहुत बड़े रूहानी और एक ज़हनी कर्ब से गुजर रहे हैं, क्योंकि जब हज के लिए आप तैयारी करते हैं, आप पूरी फैमिली के साथ जाने की या अकेले जाने की, तो आपसे मुताल्लिक़ आस पास के दोस्त अहबाब रिश्तेदार सब इस वाबस्तगी की वजह से कि कब जाएंगे कब आएंगे पूछते रहते हैं। एक बड़ी ज़हनी कुफ़त होती है और इस दफ़ा कोई 1,000-2,000 लोगों के रहने की बात नहीं है, यह रह जाने की बात नहीं है। ये तो तकरीबन 66-63 हज़ार आज़मीन हज जो है ये हज अदायगी से महरूम हो जाएंगे। ये इस हवाले से बहुत बड़ी कोताही है, बहुत बड़ी नाअहली है। गुज़िश्ता 25-30 साल में इस लेवल की बदनज़मी, बेकायदगी और कोताही कभी इस वजारत में या पाकिस्तान के हज स्कीम में इस तरह की कोई कोताही नहीं देखी गई है। अच्छा नूरुल हक कादरी साहब, जैसे कि आप कह रहे हैं ये कोताही इस तरह की नहीं देखी गई है, तो कोई वजूहात सामने आई हैं? कोटे में कमी की वजूहात क्या हैं, क्या बताया जा रहा है? बिल्कुल, इसमें कोई दूसरी चीज नहीं है। वजारत मजहबी उमूर की गफलत है, लापरवाही है, और इसमें हम चूंकि इस वजारत में रह चुके हैं तो हमें पता है कि एक स्केड्यूल होता है और उस स्केड्यूल के मुताबिक वहाँ पे पेमेंट्स करनी पड़ती हैं, दरख्वास्त कब जमा होने हैं, पैसे किस वक्त भेजने हैं, बिल्डिंग्स किस वक्त आपने बुक करने हैं, फ्लाइट शेड्यूल किस वक्त आपने बनानी है, सरकारी हुजाज के लिए भी और प्राइवेट जो टूर ऑपरेटर्स हैं उनके लिए भी। और इसको वजारत ने ही पुशअप करना होता है कि पुशअप करे और फॉलो करे कंपनियों के साथ, प्राइवेट कंपनियों के साथ भी, सऊदी हज अथॉरिटीज के साथ भी। वहाँ से उन्होंने वाज़ेह एक शेड्यूल दिया था सऊदी हुकूमत ने कि इस वक्त तक आपने 14 फरवरी या जो भी डेट दिया हुआ था कि इस वक्त तक आपने पैसे जो वाजिबात है मिना में स्पेस के लिए और जगह के लिए और बाकी जो चीज़ें हैं उनके लिए वो आपने जमा करने हैं, और उसको पुशअप करना और फॉलो करना
یہ کام تھا وزارت حج کا، اور خصوصاً ڈائریکٹر جنرل حج جو ہوتا ہے، جو جدہ میں بیٹھتا ہے اور وہ ذمہ دار ہوتا ہے ان سب چیزوں کا. میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی غفلت ہے، اور اس پہ ایک بہت بڑی لیول کی کوئی انکوائری ہونی چاہیے. اور جو بھی ذمہ دار عناصر ہے، میں کسی کو بلیم نہیں کرتا جب تک تحقیقات سامنے نہیں آتی، لیکن جو بھی ذمہ دار عناصر ہے ان کو اس کی بالفور انکوائری ہونی چاہیے اور اس کی سزا ان کو دینی چاہیے. تو قادری صاحب یہ بھی بتائیے گا، جو لوگ اس پرائیویٹ حج اسکیم میں جا رہے تھے اور جنہوں نے پیسے جمع کروا دیے ہوئے تھے، بڑی تعداد میں لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے کافی زیادہ اماؤنٹ جو ہے وہ پرائیویٹ ٹور آپریٹرز کو دے چکے ہوئے تھے، تو اب وہ واپس لینے کا کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے؟ کیونکہ لگ تو یہی رہا ہے کہ ان کے پیسے بھی ڈوب سکتے ہیں اس میں. بڑی ٹیکنیکلی بہت مشکلات آ سکتی، خاص کر وہ ٹور آپریٹرز جنہوں نے وہاں پہ بکنگ جو مکانات ہے اور ہوٹلز ہے ان کی بکنگ میں ایڈوانس رقم جمع کی ہے، یا ایئر لائنز کے ٹکٹ میں ایڈوانس رقم جمع کی ہے، یا جن کے پیسے ادھر پہنچ چکے ہیں اور ان کو کوٹا الاٹ نہیں ہوا، ان کے حوالے سے تو کافی مشکل بات ہوگی کہ وہ پیسے ان کو واپس مل سکے. ٹیکنیکلی بڑی پرابلمز ہوگی اس میں. تو سر یہ بھی بتائیے گا کہ حکومتی لیول پر کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ نے بھی اس وزارت میں سرو کیا ہوا ہے، آپ معاملات کو بہتر سمجھتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف اس میں کوئی رول پلے کر سکتے ہیں، وزارت مذہبی امور اس میں رول پلے کر سکتی ہے، کوئی اعلیٰ سطح پر رابطہ ہو جائے تو گنجائش ایسی نکل جائے، کیونکہ تعداد بہت زیادہ ہے، جیسے کہ آپ خود بتا رہے ہیں 1-2 ہزار لوگوں کی بات نہیں ہے، یہ تقریباً 67,000 لوگ جو ہیں وہ اس دفعہ پاکستان کے ایسے عازمین جو کہ پرائیویٹ طور پر حج کرنا چاہ رہے تھے، تو اب وہ نہیں جا پائیں گے. تو کوئی راستہ نکل سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ یہ بہت ایک سنگین سانحہ ہے، اور اس میں اگر اس مرتبہ اور اس پہ کوئی ڈیلے کیے بغیر اگر پرائم منسٹر صاحب، وزیر اعظم خود کوئی رابطہ کر لیں اور کسی طریقے سے ان کو، کیونکہ میرے معلومات کے مطابق وزیر خارجہ جناب اسحاق ڈار صاحب نے کوئی کوشش کی ہے لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکی ہے. وزیر حج، وزیر مذہبی امور، اس کے لیول کا بھی کام نہیں ہے. اور وزیر اعظم اگر خود اس میں کوئی مداخلت کر لے اور اس میں اپنی سفارش کوئی ان سے کرا دے سعودی کراؤن پرنس کے لیول پر، تو شاید یہ مسئلہ حل ہو. اعلیٰ سطح پر یہ معاملہ جو ہے وہ حل ہو سکتا ہے، اس کے لیے ایفرٹس بھی کرنی چاہیے، اور وزیر اعظم شہباز شریف اگر رول پلے کر سکتے ہیں، یا اسحاق ڈار صاحب رول پلے کر سکتے ہیں، وفاقی وزیر مذہبی امور اس میں رول پلے کر سکتے ہیں، تو ان کو ضرور کرنا چاہیے، اور ہم امید کرتے ہیں یہ مسئلہ جو ہے وہ جلد از جلد حل ہو. آگے بڑھتے ہیں جی. حکومت کی جانب سے گزشتہ سال گندم کی کم از کم امدادی قیمت پر خریداری کے خاتمے سے رواں سال کسان اپنی گندم اوپن مارکیٹ میں فروخت کرنے پر مجبور ہیں. اوپن مارکیٹ میں گندم کی وافر مقدار دستیاب ہونے سے گندم کی قیمتوں میں بڑی حد تک کمی آ گئی ہے.